अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद हफीज़ ख़ान टुडे विद हफीज़ ख़ान के साथ। और आज हम ना तो किताब के बारे में बात करेंगे, ना ही किसी और टॉपिक हिस्ट्री का हम लेंगे। हम बात करेंगे हॉट डिबेट। आपने देखा होगा कि हमारे हमसाया मुल्क भारत में कोरोना ने क्या अज़ाब बर्पा कर दिया है कि वहाँ लाखों लोग इसमें मुब्तला हुए और लाखों लोग अपनी जान से गए, अस्पताल भर गए। ऑक्सीजन गैस के लिए वहाँ बलवे हो रहे हैं, लड़ाइयाँ हो रही हैं, डकैतियाँ बढ़ रही हैं और लोग सड़कों पे पड़े हैं। अस्पतालों में तिल धरने की जगह नहीं है। और हमारे यहाँ भी आपने देखा होगा कि अभी तक ये सूरत हाल नहीं, लेकिन आप ये भी देखिए कि हमारी आबादी 22 करोड़ है और उनकी आबादी 130 करोड़ है, 1 अरब 30 करोड़। इस फ़र्क को ज़रा अपने सामने रखिएगा तो फिर बात समझने में आसानी होगी। आपने देखा होगा कि भारत में जो उनकी पॉजिटिव परसेंटेज है कोरोना की वो 30 के लगभग है, जबकि हमारे बाद शहरों में 38 तक, बावलपुर में 2 रोज़ पहले ये 38 तक थी और इस्लामाबाद में, रावलपिंडी में, लाहौर में तो 33-34 तक ये रही। ये मैं सिर्फ उनका बता रहा हूँ कि जो परसेंटेज आ रही है कि जितने हम टेस्ट कर रहे हैं और जो हम टेस्ट कर रहे हैं वो एक्चुअल आबादी का उशरशीर भी नहीं होता। वो उसकी इतनी कम परसेंटेज होती है कि आप उन टेस्ट की बुनियाद पर ये यकीन से नहीं कह सकते कि हमारे यहाँ जो पॉजिटिव परसेंटेज है कोरोना की वो उतनी ही होगी कि जितनी हमें MCOC बता रहा है। तो फिर क्या है, इतनी ज़्यादा तादाद है, लोग जाते नहीं हैं, लोग उसको कोरोना मानते नहीं हैं, लोगों के पास टेस्ट करवाने के पैसे नहीं हैं। इतना महंगा टेस्ट है ये और लोग डरे हुए हैं। अगर जिसको होता है वो हॉस्पिटल तक नहीं जाते, वो घर में रहते हैं और अपने पूरे घर वालों को कोरोना करते हैं। लेकिन जिन्हें इसकी थोड़ी सी शनाख्त भी है तो उनके पास पैसे नहीं हैं। लेकिन हमारे यहाँ अक्सरियत उन लोगों की है कि जो अपने मोहल्ले के जो मस्जिद है उसके पेश इमाम के ज़ेर असर हैं कि जो इसे कोरोना मानते ही नहीं। उनका ये कहना है कि ये जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है रेडियो पर, टीवी पर, ख़बरों में, ये सब यहूदियों की साजिश है। ये सिर्फ मुसलमानों के ख़िलाफ़ साजिश है और वो मुसलमानों को बांझ करना चाहते हैं, मुसलमानों की आबादी कम करना चाहते हैं। वो तो बाकायदा वैक्सीन के ख़िलाफ़ भी फतवे दिए चले जा रहे हैं कि जो वैक्सीन है इसके अंदर एक चिप डाली गई है कि जो वैक्सीन लगवाएगा उसके अंदर वो चिप जाएगी और वो बच्चा पैदा करने के काबिल नहीं रहेगा। ये बदकिस्मती से हमारे यहाँ जो अक्सरियत है, जैसे मैं कहता हूँ कि हमारी जो अक्सरियत रहती है महल्लों में और जो पुराने हमारे शहर हैं वहाँ पर उनकी आबादी कहीं भी 90-92-93% से ज़्यादा ही होगी, कम नहीं है। और जो हमारे थोड़े से पढ़े लिखे लोग हैं उनकी भी अक्सरियत अभी तक इस बात की कह रही कि हमारे यहाँ कोई कोरोना नहीं है, ये मामूली ज़ुकाम है, मामूली बुखार है। और फिर जो मास्क की पाबंदी कराने के लिए हमारे वज़ीर आज़म आए दिन टीवी पर आते हैं और तलकीन करते हैं कि आप मास्क पहने, मास्क पहनने से ये 50% बीमारी को ये नहीं असर करेगी। तो मैं माज़रत ख़्वाह हूँ कि मास्क पहनना हमारे यहाँ ऐसे ही है कि जैसे किसी पर आप जबर कर रहे हों, किसी को गाली दे रहे हों। लोग तो ये इसके करीब ही नहीं फटकते मास्क के। मास्क तो उनके आप देखा होगा जब पुलिस को कहा गया था कि वो इसकी पाबंदी कराए, पुलिस ने उनको पकड़ा, उनके पुशअप्स करवाए, उनको लगाया, लेकिन वो जेब में रखते हैं मास्क। जैसे आगे चलते हैं तो वो मास्क उतार देते हैं। ऐसी सोसाइटी में जहाँ कानून को तोड़ना, जहाँ कानून को वायलेट करना एक बहादुरी की अलामत समझा जाता हो, जहाँ इशारा तोड़ना, कोई भी गैर कानूनी काम करना और वो काम करना जिसके मुताबिक, जिसके अगेंस्ट आपको कहा जा रहा है कि आपने ये काम नहीं करना, हम उसी काम को बड़े शौक़ से करते हैं। हमारे यहाँ साजिशी थ्योरियाँ बड़ी चलती हैं। हम किसी भी चीज़ को बआसानी कबूल करने को तैयार ही नहीं होते। अब कल ये इम्कान था कि हमारे यहाँ लॉकडाउन होगा और लॉकडाउन से ये होगा कि कम से कम हमारे जो लाहौर जैसे, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, फैसलाबाद, मुल्तान जैसे शहर हैं जहाँ अगर कोरोना बहुत तेज़ी से फैल रहा है वबा के तौर पर, तो वहाँ कम से कम लॉकडाउन कर दिया जाएगा, चाहे वो 10 दिन के लिए हो, चाहे 2 हफ्ते के लिए हो।
تو وہاں پر پورا یقین ہے کہ جو ہم نے پچھلے سال گو کہ تاخیر سے کیا تھا، لیکن جب بھی کیا تھا تو اس میں آپ نے دیکھا کہ کتنا فرق پڑا تھا، لیکن اس کی بجائے یہ اعلان کر دیا گیا کہ ہماری جو رینجرز ہے وہ آئے اور آرمی آئے اور وہ اس کی پابندی کروائے کہ ہمارے ہاں جو لوگ ماسک نہیں پہنتے انہیں ماسک پہننا چاہیے۔ لیکن کیا آرمی پورے ملک کے ہر گلی کوچے میں لگائی جا سکتی ہے؟ اور کتنے دن آرمی کا خوف رہے گا لوگوں کو؟ وہ ادھر سے ماسک پہنیں گے اور اگلے موڑ پہ جا کے اتار دیں گے، یا جیسے ہی وہ وہاں چیک پوسٹ سے گزریں گے تو پھر وہ ماسک اتار دیں گے۔ اس کا ایک ہی حل ہے، جب تک ہماری جو مسجدیں ہیں ان کے پیش امام پورے دل سے لوگوں کو یہ نہیں کہتے کہ یہ کرونا واقعی ایک وبائی مرض ہے، کہ جس کے بارے میں حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی کہا ہوا ہے کہ جب کوئی وبا آئے تو آپ جہاں ہو وہیں رک جاؤ اور وبا کے علاقوں میں نہ جاؤ۔ یہ لاک ڈاؤن ہی کی ایک صورت ہے نا۔ تو جب تک ہمارے پیش امام، ہمارے مولوی حضرات، ہمارے جو مذہبی رہنما ہیں، جب تک وہ دل سے نہیں کہتے اور خود بھی وہ ماسک کی پابندی نہیں کرتے تو یہ ماسک کوئی نہیں پہنے گا۔ تو ایسے معاشرے میں جہاں پولیس کو، جہاں دوسرے لوگوں کو تھوڑا سا دے دلا کر یا ان کی منت اللہ کر کے لوگ دکانیں کھول کے بیٹھے ہوئے ہیں، نہ ان کے پاس سینیٹائزر ہیں، نہ ان کے پاس ماسک ہیں، نہ گاہکوں کے پاس ماسک ہیں، نہ دکانداروں کے پاس ماسک ہیں، اگر کسی نے لگایا بھی ہوا ہے تو اس کی تھوڑی تک اس نے رکھا ہوا ہے، اس نے ناک اور منہ پہ نہیں رکھا ہوا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کل ہی جب مری میں کوسار یونیورسٹی کی اس کی تقریب میں گئے ہوئے تھے، اس کے سنگ بنیاد رکھنے کی، ہمارے وزیر اعظم صاحب اور ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب بھی تھے وہاں پر، جو آڈینس میں لوگ بیٹھے ہوئے تھے ان کی اکثریت انہوں نے جو ماسک تھا وہ ٹھوڑی پہ رکھا ہوا تھا، اور مجھے حیرت ہوئی کہ وہاں مری سے جو عباسی صاحب ہیں، صداقت علی عباسی، ہمارے MNA، انہوں نے تو ماسک پہنا ہی نہیں ہوا تھا اور وہ ہمارے وزیر اعظم صاحب کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ تو جب وزیر اعظم صاحب کی محفل میں، جب وزیر اعظم صاحب جس مجلس میں کھڑے ہوئے تقریر کر رہے ہیں بغیر ماسک کے، وہاں ہمارے MNA صاحبان بھی بغیر ماسک کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو پھر ایسے معاشرے میں کوئی ماسک کی پابندی نہیں کرے گا۔ یہ جو وبا ہے یہ ملٹی پلائی ہوتی ہے دن میں کئی بار۔ یہ وبا ایسی نہیں ہے کہ جس کے پھیلنے کا انتظار کیا جائے کہ ایک جمعے کو NCOC کا اجلاس ہوا ہے تو پھر اگلے جمعے دیکھیں گے کہ کیا ہونے والا ہے۔ اس کو آپ خدا را، میری اپیل ہے حکومت سے، آپ اس کو اس طریقے سے نہ لیں۔ اگر آپ نے اپنے ملک کو بچانا ہے، ایسے ملک میں کل رات کو فیصل ایدھی صاحب کا ایک ٹی وی چینل پہ ان کا انٹرویو چل رہا تھا، وہ بتا رہے تھے کہ پنجاب میں آکسیجن ناپید ہو گئی ہے، جتنی آکسیجن روزانہ پیدا ہوتی ہے، بنائی جاتی ہے، اتنی آکسیجن ختم ہو جاتی ہے، اور پنجاب میں سندھ سے اور KP سے گیس سلنڈر منگوائے جا رہے ہیں، اور اسی طرح اگر خدا نہ کرے یہ پھیلی تو یہاں پر بھی گیس کے لیے، آکسیجن گیس کے لیے بلوے ہوں گے، چھینا جھپٹی ہوگی اور پھر وہ لوٹ کھسوٹ ہوگی۔ اور اگر یہ تو بیان ہمارے اپنے ایک وزیر صاحب کا، فواد چودھری صاحب کا، کہ ہمارے یہاں 91% جو ڈیلی پروڈکشن ہے آکسیجن گیس کی وہ کنزیوم ہو رہی ہے۔ PIMS ہاسپٹل اسلام آباد، انہوں نے آج لکھ کر لگا دیا کہ ان کے پاس مریض رکھنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تو ایسے میں یہ آپ کے لیے لازم ہے کہ آپ اپنے ملک کی آبادی کو بچائیں، آپ لاک ڈاؤن کریں۔ آپ کی تقریروں سے، آپ کی باتوں سے، آپ کی تلقین سے کوئی آپ کی بات نہیں ماننے والا۔ آپ آرمی کو کھڑا کریں، آپ رینجرز کو کھڑا کریں، چاہے پولیس کو کھڑا کریں، دکانیں تو بند کروا سکتے ہیں، آپ لوگوں کو ماسک پہننے پر مجبور نہیں کر سکتے جب تک ہمارے جو محلے اور ہماری کالونیوں میں بیٹھے ہوئے ہمارے مذہبی زعماء ہیں، جب تک عام لوگوں کو وہ نہیں کہتے۔ گو کہ خانہ کعبہ کے جو امام ہیں انہوں نے بھی کہہ دیا ہے کرونا کے بارے میں کہ کرونا جہاں بیماری پھیلی ہو، جو اس کے کانٹیکٹ میں آئے گا یہ حرام فعل ہوگا۔ لیکن جب تک ہمارا اپنا جو پیش امام ہے، ہمارا اپنا مولوی صاحب ہے، وہ جب تک خود یہ ہمارے علاقے میں اپنی مسجد میں بات نہیں کرتا، تب تک
इस कोरोना के में आप ना तो किसी को आप मास्क पहना सकते हैं, जहाँ जहालत ही जहालत है जिस जगह पे, और फिर मैं रिपीट करता हूँ कि जिस जगह कानून तोड़ना जुर्रतमंदी और बहादुरी की अलामत हो, उस सोसाइटी में आप कैसे किसी को मास्क पहना सकते हैं। मुल्क को बचाइए। आप इसमें लॉकडाउन लगाइए, स्मार्ट लॉकडाउन लगाइए, कर्फ्यू लगाइए, जो भी कीजिए 10 दिनों के लिए, 1 हफ्ते के लिए, 12 दिनों के लिए, 15 दिनों के लिए बंद कर दीजिए। यहाँ कोई भूख से नहीं मरने वाला, ना किसी को कोई रोटी रोज़गार का सिलसिला है। अगर कहाँ जहाँ भूख है वहाँ पर बड़ी हुकूमत का काम है। हुकूमत अगर करोड़ों और अरबों रुपए के लैपटॉप मुफ्त तकसीम कर सकती है और दूसरे अल्ले तल्ले हो सकते हैं, तो 10-12 दिनों में वो लोग जिनके पास रोज़गार नहीं है, जिनके पास खाने को कुछ नहीं है, उन तक रोटी रोज़ी भी पहुंचाई जा सकती है। ये तो थी आज की गुफ्तगू। इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।